शादी की रोकथाम, सेहतमंद मुआशरे का क़याम और शादी से पहले मुशावरत का अमल कामयाब अज़दवाजी ज़िंदगी की बुनियाद। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपके साथ आपकी होस्ट इकरा शाबान। शादी से पहले मुशावरत का अमल कितना ज़रूरी है और कम उम्र की शादी किस तरह एक और सेहतमंद मुआशरे के क़याम में रुकावट है और इसके क्या नुकसानात हैं, लोगों की राय आप तक पहुँचाते हैं। तो चले हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? अली हसन। कितने बच्चे आप? 5 अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। बेटियों के हवाले से सवाल करेंगे कि कुछ लोग ऐसे हैं देहातों के भी जिनकी सोच बहुत नेगेटिव होती है, वो अपनी बेटियों की शादी कम उम्र में कर देते हैं, जिसकी वजह से आगे जाके उन्हें बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? कम अज़ कम 18 साल उम्र तो होनी चाहिए मिनिमम, फिर करनी चाहिए। छोटी उम्र में तो नहीं करनी चाहिए, जब तक बच्चों को पता नहीं चले। बच्चियों की जब तक खेलने की उम्र है, कूदने की उम्र है बाप के घर में, तब तक नहीं करनी चाहिए। ये देखना चाहिए, आगे जाके बड़ी मुश्किलात हो जाती हैं। बच्चियों को पूरा घर संभालना पड़ता है, खेलने की उम्र में वो मुश्किल हो जाता है। जी, जो उम्र उनकी ज़ेवर तालीम से रास्ता होने की होती है, हमें उन्हें तालीम देनी चाहिए, शऊर दिलवाना चाहिए, ताकि वो आगे जाके एक अच्छी नस्ल पैदा कर सके, क्योंकि एक पढ़ी लिखी औरत ही एक पढ़ा लिखा मुआशरा कायम करती है और एक औरत के सर पे ही पूरी नस्ल होती है। लेकिन फिर भी हम उनकी छोटी उम्र में शादियाँ कर देते हैं, तो आगे जाके उन्हें बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। ससुराल में तशद्दुद भी उन पे होता है। तो इस हवाले से क्या राय है आपकी? तशद्दुद तो जी जुल्म है, औरत पे तशद्दुद करना ऐसी है जैसे दीवार पे है। तो बाकी बात ये हकीकत है कि औरत जो है वो नस्ल जो है वो संवारती है, इसमें भी कोई शक वाली बात नहीं है। मर्द का काम तो बाहर काम काज करना, मज़दूरी करके घर लाना होता है। तो इतनी उम्र होनी चाहिए कि वो जो है वो नस्ल को संवार सके और नस्ल को बढ़ा भी सके, बड़ों को भी वो अच्छे तरीके से हैंडल कर सके। तालीम भी कम अज़ कम बच्चियों की मेरे ख़्याल में बैचलर तो होनी चाहिए, उससे पहले नहीं करनी चाहिए। स्कूल लाइफ की उम्र में, टीन एज की उम्र में नहीं करनी चाहिए, थोड़ी सी उम्र ज़्यादा हो ही जानी चाहिए, यही बेहतर है। हमारा आइन और हमारी हुकूमत भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती कि आप अपनी बेटियों की कम उम्र में शादी कर दें। तो अगर कुछ लोग ऐसा करते भी हैं, तो हमारी हुकूमत को कौन से इक़दामात उठाने चाहिए कि ताकि लोग ऐसा करना छोड़ दें और अपनी बेटियों की ज़िंदगी बर्बाद करने की बजाय उन्हें तालीम दिलवाया करें? सबसे पहले तो जी इखलाकी तरबियत होनी चाहिए। उसके बाद ये है कि हमारे मुआशरे में जो है वो इस बात को फ़रोग़ देना चाहिए कि इंसानियत में औरत की कदर की जानी चाहिए, औरत को कम ज़रफ़ नहीं समझना चाहिए। एक बेटी जो होती है, जब बाप जो है, अल्लाह के नबी का फरमान है, 2 बेटियों की तरबियत सही करके तो उनकी शादी करता है सही वक्त पे जाके, तो वो मेरे साथ जन्नत में 2 उंगलियों की तरह होगा। तो ये देखना चाहिए कि बेटियां ही जन्नत में लेके जाएंगी, बच्चे तो जो हैं वो विरासत में हिस्सा ही मांगेंगे। ठीक है ना, तो इस बात को मद्देनज़र रखना चाहिए कि बच्चियों की अच्छे से तरबियत करके, अच्छी तालीम दिलवा के, फिर कोई अच्छा ख़ानदान देख के और बच्चियों का मशवरा लेके शादी करनी चाहिए। ये अल्लाह के नबी की सुन्नत भी है। आपने भी हज़रत फ़ातिमा से मशवरा मांगा था कि अली का रिश्ता आया, मैं क्या करूं। मेरा तो यही ख्याल है ज़ाती तौर पे कि अल्लाह के नबी की सुन्नत पे अमल करना चाहिए। जी, बिल्कुल आपने ठीक कहा। आपने एक बहुत ही प्यारी हदीस सुनाई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है ये कि हमें इस पे अमल करना चाहिए। बेशक बेटियों से मोहब्बत और शफ़क़त के हवाले से आवाम को कोई मैसेज देना चाहेंगे कि वो भी अपनी बेटियों से मोहब्बत और शफ़क़त से पेश आया करें और उनकी शादी कम उम्र में करें और उन्हें ज़ेवर तालीम से रास्ता करें? बस जी, मैं तो यही कहूँगा ना कि बेटियां जो होती हैं वो बेटों की निस्बत प्यार की ज़्यादा हकदार होती हैं, जी। और वो बाप से प्यार करती भी बेटों से ज़्यादा हैं। वो वालिदैन से ज़्यादा मनूस होती हैं, स्पेशली बाप से। तो बाप को भी ये देखना चाहिए कि अपने ज़ेर साया बच्चियों को स्कूल लेके जाए, ख़ुद छोड़ के आए, ख़ुद लेके आए, जो आज का मुआशरा है, और उनकी अच्छी तरबियत करे। और बाहर से जब कोई चीज़ लेके आए तो पहले बेटियों को दे, फिर बेटों को दे। तो उनका हक़ जो है वो नहीं मारना चाहिए बेटियों का। बेटियों की इज़्ज़त बेटों से ज़्यादा देनी चाहिए। सही वक्त पे जाके उनकी शादी करनी चाहिए, और वो भी सोच समझ के अच्छा रिश्ता देख के। जैसे बेटों के लिए हम खज्जल ख़राब होते हैं इधर उधर, ऐसे बेटियों के लिए ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए। तो इसका अजर जो है वो अल्लाह देगा, अल्लाह ने इसके बदले में जन्नत रखी हुई है। यही मेरा मैसेज है कि सबको ये देखना चाहिए कि ये दुनिया ख़त्म हो जानी है,
آگے جا کے جنت ملنی ہے تو وہ بیٹیاں ہی انگلی پکڑ کے لے کے جائیں گی، یہی اللہ کے نبی کا فرمان ہے. کہیں نہیں یہ حدیث آتی کہ بیٹا لے کے جائے گا، یہی آتا ہے کہ بیٹی انگلی پکڑ کے لے کے جائے گی. تو اس کو دیکھتے ہوئے اپنی آخرت کو سنواریں، یہی میرا میسج ہے. اور بیٹیوں سے پیار کریں اور ان کے لیے اچھا انتخاب کریں. جی بالکل، آپ نے بہت اچھا میسج دیا. ایک چھوٹا سا سوال اور کریں گے، شادی سے پہلے خاندانی منصوبہ بندی کی مشاورت کرنا آج کے زمانے میں ایک شادی شدہ جوڑے کے لیے کتنا ضروری ہے؟ شادی سے پہلے تو بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے. شادی کے بعد جو ہے وہ دیکھیں، کٹ یور کوٹ اکارڈنگ ٹو یور کلاتھ ایک محاورہ ہے کہ دیکھیں جہاں تک آپ لوگ مینج کر سکتے ہیں وہیں تک ہی چلنا چاہیے. زیادہ اپنے اخراجات سے زیادہ ظاہر اولاد نہیں بنانی چاہیے. شادی سے پہلے تو اس کی کوئی ضرورت نہیں نہ ہوتی. شادی سے پہلے آپ کو بڑے مشاورت کرتے ہیں، بڑے مشورہ دیتے ہیں، یا بڑوں کی طرف سے کوئی مشورہ آتا ہے، یا جیسے آج کل ٹیکنیکل دور ہے تو آج کل لوگ خود ہی مشورہ کر لیتے ہیں؟ میں ویسے اس حق میں نہیں ہوں، شادی سے پہلے اس حد تک فرینک ہونے کے حق میں. ٹھیک ہے جی. چلیں، ویسے شادی کے بعد تو ضروری ہوتی ہے جیسے کہ مہنگائی کا دور ہے، خاندانی منصوبہ بندی اب ہمیں کرنی چاہیے. جتنے کم بچے ہوں گے اتنی اچھی پرورش ہوگی، اتنا اچھا ان کا. زندگی چلتی ہی منصوبہ بندی سے ہے ہر معاملے میں، لیکن وہ تب بھی ہے نا جب آپ لائف پارٹنر ہو جائیں گے. اس سے پہلے تو میں اس حق میں قطعاً بھی نہیں ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ امجد رضا. کتنے بچے ہیں آپ؟ 3 بچے. لو میرج کے ارینج میرج؟ رینج میرج. چلیں، بیٹیوں کے حوالے سے سوال کریں گے کہ بیٹیوں کی کچھ لوگ جو دیہات میں ہوتے ہیں ان کی سوچ بہت نیگیٹو ہوتی ہے، ان کی کم عمری میں شادی کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے انہیں بہت مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ جو لوگ بیٹے کی تھوڑی عمر میں شادی کرتے ہیں وہ اکثر جھگڑے لڑائی، ایسے نہیں کیا ویسے نہیں کیا، یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا، بہت غلط کرتے ہیں. اس کے حوالے سے نا، بیٹی جب تک اپنے پیروں پہ کھڑی نہ ہوئے، بیٹی اور بیٹا اپنے کاروبار کا نہ ہو، ایسے نہیں کرنا چاہیے ان کو. جی بالکل، ہماری حکومت اور ہمارا آئین بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ بچی کی کم عمر میں شادی کر دی جائے. تو اگر لوگ کروا دیتے ہیں تو آگے جا کے ان کے بہت مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس حوالے سے ہماری حکومت کو بھی کوئی اقدامات اٹھانے چاہیے کہ تاکہ لوگ یہ سوچنا چھوڑ دیں اور ڈریں اس چیز سے کہ بھئی اگر ہم کچھ غلط کریں گے تو ہم بھی پکڑے جائیں گے، یہ ہوگا. یہ حکومت کو چاہیے کہ ایک ان کا ٹائم ہو، اس کے ٹائم کے بعد شادی کرنا چاہیے. لیکن ہماری حکومت تو کوئی توجہ نہیں دے رہی، جیسے کوئی اپنی مرضی کر رہا انہوں ہے. دی مہنگائی تے نہیں توجہ، میرا بچہ انہوں دی رشتہ داریاں تے کڑی توجہ ہے. پتہ کتنی مہنگائی ہو گئی، جڑا بیچارہ مزدور ہے وہ تو مر گئی، وہ کیا کرے، کڑیاں چیزاں وہ پوریاں کرے. دن بدن مہنگائی پتہ کتنے ویندی پہ. تے انج کیوں حکومت کردی پئی؟ بیچاری عوام تو مر گئے، جنہ دے وسائل ہیں وہ تے ہیں آزاد، تے جنہ بیچاریاں دی سجی دیہڑی وہ کیا کریں. مطلب بچیاں جب چھوٹی ہوتی ہیں ان کو تعلیم دینی چاہیے، زیور تعلیم سے راستہ کرنا چاہیے، لیکن لوگ ان کی شادی کر دیتے ہیں، ان کو اگلے گھروں میں بھیج دیتے ہیں. ان کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ آگے جا کے کرنا کیا ہے، اپنی نسل کیسے بڑھانی ہے. تو اس حوالے سے کیا پیغام ہے؟ بالکل، یہ اس چیز سے وہ ان کا اکثر لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں نا، ان کو اتنی سمجھ نہیں ہوتی نا. وہ چھوٹی عمر میں شادی ہوگی، بس ماں باپ کے فیصلے پہ بیچاری چپ کر کے چلی گئی. اس لیے یہ وہ ماں باپ کو چاہیے کہ ان کا نا اپنی عمر پوری کر کے ان کی اپنی سمجھدار یعنی کہ کاروبار کے لائق ہو، اس کے بچوں کے لائق ہو، پھر شادی کرنی چاہیے. اچھا، ایک اور سوال کریں گے، شادی سے پہلے آپ نے اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ خاندانی منصوبہ بندی کی مشاورت کی تھی یا بڑوں کی طرف سے کوئی رہنمائی آئی تھی؟ بڑوں کی طرف سے رہنمائی سے ہم نے ایسے نہیں کوئی چکر تھا. آپ کے حساب سے شادی سے پہلے مشاورت کتنی ضروری ہے؟ مطلب شادی سے پہلے ایک دوسرے سے پوچھ لینا، بتا لینا کتنا ضروری ہے آج کے زمانے میں؟ بہت ضروری ہے. یہ لوگ جاہل ہوتے ہیں جو ایسے کام نہیں کرتے. یہ ضروری ہے، اس لیے تو یہ پتہ ہو، اس کو پوچھو وہ، تو پھر تو شادی کا مزہ ہی اور ہوتا ہے. اچھا، بیٹیوں سے محبت اور شفقت کے حوالے سے لوگوں کو ایک چھوٹا سا پیغام دیں تاکہ وہ بھی اپنی بیٹیوں سے ایسے ہی محبت اور شفقت سے پیش آیا کریں اور ان کی شادی بر وقت کر کے ان کی زندگی کو محفوظ رکھا کریں. لوگ تو ایسے کرتے ہیں، بیٹوں کو زیادہ ترجیح دی اور بیٹیوں کو کہا بس ٹھیک ہے پھرتے ہی رہنا. لیکن یہ غلط سوچ ہے، ہماری سوچ تو نہیں ہے. ہمیں تو بیٹیاں بیٹوں سے ڈھیر پیاری. عوام کو اس حوالے سے کوئی میسج دیں؟ عوام بھی ایسا کرے، لیکن ہر آدمی کی اپنی سوچ ہے. لیکن ہماری تو یہ سوچ ہے کہ بچے سے زیادہ اس کو اہمیت دی جائے، کیونکہ وہ بچی ہے ہماری، پیار زیادہ ہونا چاہیے اس کا.
जी तो नासरीन, आपने लोगों के ख्यालात को सुना। शादी से पहले मुशावरत का अमल इंतहाई ज़रूरी है। ये मुस्तकबिल की जामिया मनसूबाबंदी करने में नहायत ही मददगार साबित होता है। और अपनी बेटियों की शफ़क़त और रहमत के साथ तरबियत करें। ये आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, इनको ज़ेवर तालीम से आरास्ता करें और कम उम्र की शादी की रोकथाम के हवाले से अपना किरदार अदा करें ताकि एक सेहतमंद मुआशरे का क़याम मुमकिन बनाया जा सके। आज के शो से मुझे दे इजाज़त, आपसे मुलाकात होती है एक और दिलचस्प शो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान।